अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। बेहद चांदनी रात थी और दूर दूर तक हर चीज़ साफ दिखाई दे रही थी। अखबार के दफ्तर से ड्यूटी सरंजाम देकर वो मोटरसाइकिल पर घर जा रहा था। रात के 1:30 बजे का वक्त था। उस वक्त वो एक ऐसी सड़क पर सफ़र कर रहा था जिसके दोनों जानिब दरख्त थे। वो हौले हौले गुनगुनाता हुआ जो ही एक मोड़ मुड़ा, उसे कुछ फासले पर दरख्त के नीचे एक बुढ़िया खड़ी दिखाई दी। इतनी रात गई ये यहाँ क्या कर रही है, उसने सोचा। कुछ देर बाद जो ही वो उस जगह से थोड़ा करीब हुआ, बुढ़िया एकदम नौजवान औरत नजर आने लगी। बेहद खूबसूरत, साड़ी ज़ेब तन किए फुल मेकअप में वो तेज़ी से चलती हुई सड़क के दरमियान में आ गई और उसे रुकने का इशारा करने लगी। मगर वह बुढ़िया के यकदम औरत के रूप में आने पर इस कदर बदहवास हो चुका था कि हद नहीं। वो बग़ैर इस बात की परवाह किए कि एक्सीडेंट होता है या नहीं, मोटरसाइकिल फुल स्पीड में दौड़ाकर उसे रौंदता हुआ गुजर गया। उसने डर के मारे पीछे मुड़कर भी न देखा। वो नौजवान लड़की या बुढ़िया मोटरसाइकिल की टक्कर से उछलकर नीचे जा गिरी थी। उसकी टांग उसके जिस्म के दबाव के नीचे आकर गिर गई। मोटरसाइकिल के पहिए उसके बाजू पर से गुजर गए थे। सड़क पर सर टकराने की वजह से उसका सर फट गया और खून तेज़ी से बहने लगा। जब वो गिरी तो उस वक्त सिर्फ एक ही ज़ोरदार चीख उसके मुंह से खारिज हुई थी और अब वो पड़ी करा रही थी। फारूक अहमद और उनकी अहलिया उस वक्त शादी से वापस आ रहे थे। कार की हेडलाइट्स की रोशनी में सड़क के दरमियान उन्हें वो लड़की पड़ी दिखाई दी। उन्होंने गाड़ी रोक दी। क्या कर रहे हो फारूक? साइड से निकल चलो, मालूम नहीं किस मुसीबत की मारी है, हमारे गले न पड़ जाए, उसकी बीवी आमना ने तेजी से कहा। देख लेने में क्या हर्ज है, फारूक अहमद ये कहते हुए गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर जल्दी से बाहर निकले और उस लड़की की जानिब बढ़ गए जो अब भी करा रही थी। हेडलाइट्स की रोशनी में उन्हें सड़क पर उसका खून फैला हुआ नजर आया। अरे ये तो जख्मी है, वो बौखलाकर बीवी से मुखातिब हुए। लड़की की आंखें आहिस्ता आहिस्ता बंद होती जा रही थी। आमना भी गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई। मेरा ख्याल है एक्सीडेंट हुआ है इसका, वो बोले। अब क्या करें? आमना लड़की का जायज़ा लेते हुए बोली। हॉस्पिटल ले चलते हैं, फारूक अहमद ने कहा और बीवी की मदद से लड़की को उठाकर पिछली सीट पर डालने लगे और फिर उनकी गाड़ी अस्पताल की तरफ रवाना हो गई। वो एक सरकारी अस्पताल था, कोई ज़्यादा बड़ा भी नहीं था। यूँ कह लें एक छोटा सा ट्रस्ट था जिसे अस्पताल का नाम दिया गया था। वहाँ पहुंचकर फारूक अहमद ने लड़की को डॉक्टरों के हवाले किया। रात की ड्यूटी पर 2 ही डॉक्टर थे। इमरजेंसी रूम में उसे बेड पर लिटा दिया गया था। डॉक्टर्स उसका चेकअप करने लगे थे। फारूक अहमद और उनकी अहलिया राहदारी में इंतज़ार करने लगे। मेरा ख्याल है कि हमें यहाँ से फ़ौरन निकल जाना चाहिए, डॉक्टर अंदर है, अच्छा मौका है, ये ना हो कि उसके एक्सीडेंट का इल्ज़ाम हम पर आ जाए, आमना ने आहिस्ता से कहा। चलो, फारूक अहमद ने कहा और वो दोनों तेज़ी से गाड़ी में बैठकर रवाना हो गए। डॉक्टर ने उसके सर के ज़ख्म की ड्रेसिंग कर दी थी। ज़ख्म ज़्यादा बड़ा ना था, लेकिन चूंकि रग पे लगा था इस वजह से खून ज़्यादा बहा था। बाजू और टांग पर प्लास्टर चढ़ा दिया गया था। डॉक्टर जल्दी से देखें मेरी बेटी को, इसकी हालत मज़ीद ख़राब होती जा रही है। एक उधेड़ उम्र औरत इमरजेंसी रूम में दाखिल हुई। वो बेहद परेशान लग रही थी। ओहो खातून, आपसे पहले भी कहा गया है कि खून का बंदोबस्त करें, एक डॉक्टर ने झुंझलाकर कहा। लेकिन आपने ओ नेगेटिव कहा है। कल से मैं और मेरा शौहर हर तरफ तलाश कर चुके हैं, मगर किसी अस्पताल क्लिनिक से इस ग्रुप का खून नहीं मिला। अब आप ही बताइए हम क्या करें, वो औरत तकरीबन रोते हुए बोली। अच्छा अब चले, मैं आता हूँ, वही डॉक्टर बोला और औरत बाहर निकल गई। डॉक्टर हाशिम, आप ऐसा करें कि उसने दूसरे से कहना चाहा। ओह डॉक्टर, मेरे जहन में एक आइडिया आया है, डॉक्टर हाशिम बोला। क्या? दूसरे ने फ़ौरन पूछा। हमारे पास भी तो कई मरीज़ हैं, उन्हीं में से किसी का खून, बल्कि सबका चेक करते हैं, हो सकता है कि किसी का ओ नेगेटिव हो। खून की ज़रूरत सिर्फ उसकी बेटी को है,
बाकी तकरीबन सब में खून की मिकदार नॉर्मल है। अगर एक बोतल निकाल लें तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा, डॉक्टर हाशिम ने कहा। क्या ख्याल है डॉक्टर अदील? लेकिन इस तरह वो लोग जो तेज़ी से सेहतयाब हो रहे हैं, फिर से, डॉक्टर ने कहना चाहा। तो क्या हुआ, 2-4 दिन लग जाएंगे उनके सेहतयाब होने में, लेकिन इस तरह खातून तो बच जाएगी ना किसी की, डॉक्टर हाशिम बोला। ठीक है, फिर पहले उसी लड़की का चेक कर लेते हैं। बेशक उसका खून बहा है, मगर इतना नहीं, अब भी मिकदार नॉर्मल है, डॉक्टर अदील ने कहा। उन्होंने उसी लड़की का खून चेक किया और इत्तिफाक से उसके खून का ग्रुप ओ नेगेटिव ही था। लड़की को नींद की दवाएं देकर उसके जिस्म से एक बोतल खून निकाल लिया गया और दूसरी मरीज़ा को, जो कि एक नौजवान और खूबसूरत लड़की थी, लगा दिया गया। खून के जिस्म में मुंतकिल होने से उसकी हालत काफ़ी बेहतर हो गई थी और अब उसकी माँ उसे सेब काट कर खिला रही थी। बस अम्मी, अब और नहीं खाया जाता, वो नकाहत भरे लहजे में बोली थी। सानिया, बेटा खा लो थोड़ा सा और, हालत तो देखो अपनी, माँ ममता से भरपूर लहजे में बोली। नहीं, मैं लेटती हूँ अब, सानिया ने कहा और लेट गई। इतने में दोनों डॉक्टर्स अंदर दाखिल हुए और इधर उधर किसी को तलाश करने लगे। क्या हुआ डॉक्टर साहब? सानिया की माँ ने पूछा। वो रात वाली मरीज़ा यहाँ पर आई है? डॉक्टर अदील ने पूछा। नहीं तो, सानिया की माँ ने जवाब दिया। मुझे तो रात को ही शक हो गया था, जब उसके साथ आने वाले औरत और मर्द उसे हमारे पास छोड़कर फरार हो गए थे। ज़रूर कोई चक्कर है, डॉक्टर फारूक बोला। वो दोनों वापस मुड़ गए थे। मैं तो हैरान हूँ, वो लड़की गई कैसे? उसकी टांग और बाजू पर प्लास्टर था, वो चल भी नहीं सकती थी। उसका जूता अभी तक वहीं पड़ा है, यूँ लगता है उसे कोई उठाकर ले गया है, डॉक्टर अदील ने वार्ड से बाहर निकलते हुए कहा। लेकिन गेट पर चौकीदार मौजूद होता है, भला उसकी नज़र में आए बगैर कोई कैसे अंदर दाखिल हो सकता है, डॉक्टर हाशिम ने कहा। बहरहाल हमारी ड्यूटी ऑफ होने का वक्त हो चुका है और इस बात को यहीं दबा दें तो बेहतर है, वरना अगर उसके वारिस आ गए तो मसला बन जाएगा, डॉक्टर अदील ने कहा। और दोनों ड्यूटी ऑफ करके घर की तरफ रवाना हो गए। सानिया अस्पताल से डिस्चार्ज होकर घर आ गई थी। वो माँ बाप की इकलौती औलाद थी। उसका बाप वापडा में ऑफिसर था। उनका घराना एक मुतवसत तबके का था, यानी ना ज़्यादा अमीर और ना ज़्यादा गरीब। सानिया 3rd ईयर की स्टूडेंट थी, बेहद खूबसूरत और खूबसूरत लड़की थी। वो मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो चुकी थी, मगर अभी उसने कॉलेज जाना शुरू ना किया था। बेटा, अब तो अल्लाह का शुक्र है तुम ठीक हो गई हो, सुबह से कॉलेज जाना शुरू कर दो, इम्तिहानात भी करीब हैं, उसकी माँ ने उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा। वो उस वक्त अपने कमरे में बिस्तर पर सोने के लिए लेट चुकी थी। उसकी माँ उसके लिए दूध का गिलास लेकर आई थी। अच्छा ठीक है, मगर आप पहले बता देती तो मैं यूनिफॉर्म प्रेस कर लेती, अब तो मुझे नींद आ रही है, वो लाड से बोली। तुम सो जाओ, मैं प्रेस कर दूंगी, माँ ने कहा और सर पर बोसा देकर गिलास उठाए बाहर निकल गई और सानिया सोने की कोशिश करने लगी। रात के 1:30 बजे का वक्त था जब उसकी आंख खुली। उसे बेहद प्यास महसूस हो रही थी। वो उठी और दरवाज़ा खोलकर बरामदे में आ गई। किचन के दरवाजे के पास रखे फ्रिज में से उसने पानी की बोतल निकाली और पानी पीने लगी। वो पूरी बोतल पानी की चढ़ा गई, मगर प्यास थी कि बुझने में ना आ रही थी। ठंडा यख पानी पीने के बावजूद उसके माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे। उफ, कैसी प्यास है, वो सोचने लगी। उसके अंदर एक तिश्नगी सी जाग उठी थी। पूरी 1.5 लीटर की बोतल पी जाने के बावजूद प्यास ज्यों की त्यों थी। उसने एक बोतल और निकाली और कमरे में आ गई। बिस्तर पर बैठकर उसने दोबारा पानी पीना शुरू किया। उसका पेट भर चुका था, अब एक घूंट भी मजीद लेने की गुंजाइश ना थी, मगर प्यास, प्यास और प्यास। वो उठकर टहलने लगी और फिर उसके साथ हर वक्त यही मसला रहने लगा। एक तिश्नगी थी उसके वजूद में, ख्वाह वो कितना ही पानी पी लेती ख़त्म ना होती थी। 1 महीना होने को आ रहा था। माँ बाप से जिक्र किया तो उन्होंने पेप्सी और अफ़ज़ा की बोतलों से फ्रिज भर दिया, मगर प्यास कमबख्त कम ना होती थी। चांद की 14वीं रात थी। सानिया कमरे की खिड़की में खड़ी आसमान पर आने वाले नूर के हाले को देख रही थी। उसे नींद न आ रही थी, पूरा वजूद तिश्ना था।
اسے سخت پیاس محسوس ہو رہی تھی، مگر اس نے پانی نہ پیا۔ وہ جانتی تھی کہ پیاس نہیں بجھے گی۔ پورا جسم ٹوٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ پیاس بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ نڈھال ہونے لگی۔ جسم پسینے سے تر ہو گیا۔ باہر صحن میں آ کر وہ ہوا لینے لگی۔ جیسے ہی چاند کی روشنی اس پر پڑی، اس کا ذہن معاف ہونے لگا۔ پورے جسم میں یوں لگا جیسے آگ بھڑک رہی ہو۔ معاف ہوتے ہوتے ذہن کے ساتھ وہ بغیر سوچے سمجھے صحن کا دروازہ کھول کر گلی میں نکل آئی۔ دروازہ آہستہ سے بند کر کے وہ ایک طرف چل دی۔ اتنے میں چوکیدار کی سیٹی کی آواز سنائی دی۔ وہ چونکی اور کچھ ہی دیر بعد چوکیدار نظر آ گیا، جو سائیکل پر سوار تھا اور ہاتھ میں ٹارچ لیے چلا رہا تھا۔ ٹارچ کی روشنی اس نے ثانیہ پر ڈالی اور سائیکل روک لی۔ اوئے لڑکی، کون ہے تم؟ اور آدھی رات کو ادھر کیا کر رہی ہے؟ پٹھان چوکیدار نے پوچھا۔ ثانیہ بہانے سے پنڈلی پر ہاتھ رکھ کر جھکی اور پھر زمین پر اکڑوں بیٹھ کر کرہانے لگی۔ کیا ہوا؟ چوکیدار تیزی سے بولا اور سائیکل سے اتر کر اس کے قریب آ گیا۔ ثانیہ یکدم ہی سیدھی ہوئی اور دونوں ہاتھوں سے چوکیدار کی گردن تھام لی۔ یہ کیا؟ چوکیدار پھنستی ہوئی آواز کے ساتھ بولا اور گردن چھڑانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کے ہاتھ میں سے ٹارچ گر کر بجھ گئی تھی۔ وہ خرخراتے ہوئے گلے کے ساتھ گردن ثانیہ کی گرفت سے چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر ثانیہ میں نہ جانے اتنی طاقت کہاں سے آ گئی تھی۔ چوکیدار کی بے حد کوشش بھی کچھ نہ کر سکی اور وہ ثانیہ کے بازوؤں میں جھول گیا۔ ثانیہ کے ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ پھیل چکی تھی۔ اس نے ایک نظر ادھر ادھر دیکھا، مگر قریب میں ہی ایک زیر تعمیر مکان موجود تھا۔ ویسے تو وہ مکان مکمل تھا، مگر ابھی چھتیں رہتی تھیں۔ ثانیہ نے چوکیدار کو اٹھایا اور کندھے پر لاد کر مکان کی طرف چل دی۔ ایک اندرونی بغیر چھت کے دروازے کے کمرے میں پہنچ کر اس نے چوکیدار کو فرش پر لٹایا اور اس کے ہاتھ پاؤں سیدھے کرنے کے بعد وہ اس کی گردن کی طرف آئی۔ گردن سے کالر ہٹا کر اس نے منہ اس کی گردن سے لگا دیا۔ اس کے سامنے کے دانتوں کی قطار کے دونوں طرف سے نوکیلے دانت جھانک رہے تھے۔ کچھ دیر بعد اس نے چوکیدار کی گردن سے منہ ہٹایا تو اس کے ہونٹ، ٹھوڑی اور دانت خون سے لتھڑے ہوئے تھے۔ اس وقت وہ ایک چڑیل دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے جی بھر کر خون پیا۔ خوب پیٹ بھر جانے کے بعد اس نے چوکیدار ہی کے کپڑوں سے منہ صاف کیا اور اٹھ کر مکان سے باہر چل دی۔ گھر واپس آ کر وہ سونے کے لیے لیٹ گئی۔ اس کی 1 ماہ کی پیاس بجھ چکی تھی۔ وہ تشنگی جو 1 ماہ سے اس کے وجود میں تھی ختم ہو چکی تھی۔ اس کی ہر پل رہنے والی بے قراری کو قرار آ گیا تھا۔ اس رات اسے بہت پرسکون نیند آئی تھی اور پھر اب یہ اس کا معمول بن گیا تھا۔ وہ ہر ہفتے ہی کسی نہ کسی کا خون پینے لگی۔ اخباروں میں مرنے والوں کے بارے میں خبر چھپنے لگی۔ پولیس کی بھاری نفری شہر کے کونے کونے پر کھڑی کر دی گئی تھی تاکہ اس پراسرار قاتل کا کھوج لگایا جا سکے جو مقتول کے جسم سے ایک ایک قطرہ نکال لیا کرتا تھا۔ مگر 2 مہینے گزر گئے۔ پولیس کسی کو بطور قاتل نہ پکڑ سکی تھی۔ شہر بھر میں کھلبلی مچی ہوئی تھی۔ رات کو ڈر کے مارے لوگوں نے گھروں سے باہر نکلنا چھوڑ دیا تھا۔ آج کل ثانیہ کو اس کا شکار بے حد مشکل سے ملتا تھا، کیونکہ رات کے وقت لوگوں نے باہر نکلنا چھوڑ دیا تھا۔ کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد ہی بمشکل اسے کوئی ملتا۔ کئی بار تو وہ ناکام ہو کر واپس بھی جا چکی تھی، کیونکہ جدھر کا رخ کرتی ادھر ہی پولیس دکھائی دیتی، جو ہاتھوں میں گنے تھامے چوکس دکھائی دیتے۔ کئی بار اس نے ارادہ کیا کہ پولیس والے کا ہی شکار کر لے، مگر وہ یہ جان کر خاموش ہو جاتی کہ اگر انہوں نے فائر کر دیا تو ایک ہی گولی اس کے لیے کافی ہوگی۔ دوسرا، وہ لوگ لڑائی بھڑائی کے ماہر ہوتے ہیں، اس وجہ سے وہ ڈرتی تھی۔ ان دنوں وہ بے حد پریشان تھی۔ اس کی پیاس بڑھتی جا رہی تھی۔ 2 ہفتے ہونے کو آ رہے تھے۔ اسے خون نہیں ملا تھا۔ اس کا پورا جسم ٹوٹ رہا تھا۔ اب وہ روزانہ ہی خون کی تلاش میں جانے لگی تھی، مگر سوائے ناکامی کے کچھ ہاتھ نہ آتا۔ وہ گلیوں، سڑکوں، بازاروں میں گھومتی رہتی۔ پولیس کی نظروں سے بچ کر وہ دور دور تک چکر لگایا کرتی تھی، مگر صبح روشنی ہونے سے پہلے ہی وہ ناکام لوٹ آتی۔ آج ثانیہ کالج سے واپس آئی۔ کتابیں کمرے میں رکھنے کے بعد وہ ماں کو ڈھونڈتی ہوئی کچن میں آئی تو اس کی ماں کھانا بنانے میں مصروف تھی۔ ارے، آج تو بہت اہتمام ہو رہا ہے ہمارے لنچ پر۔
वो माँ को 2-3 डिशें पकाते हुए देखकर बोली, क्या कोई आ रहा है? आ नहीं रहा बल्कि आ चुका है, माँ ने मुस्कुराकर कहा। कौन? वो हैरान हुई, क्योंकि उसे अंदर कोई दिखाई नहीं दिया था। तुम्हारे अब्बू के कॉलेज के दोस्त हैं, आज़म जाफ़र, जो कि अब एक साइंसदान बन चुका है, माँ ने बताया। ओह, लेकिन मैंने तो पहले कभी नहीं सुना कि अब्बू का कोई दोस्त साइंसदान भी है, सानिया ने कहा। हाँ, वो पहली बार हमारे घर आए हैं, 1 हफ्ता पहले ऑस्ट्रेलिया से लौटे हैं। तुम्हारे अब्बू चूँकि उनके नौजवानी के बेहतरीन दोस्त रह चुके थे, इसलिए पाकिस्तान आकर वो उनसे मिलने चले आए, माँ ने तफसील से बताया। ओह, तो ये बात है। अब कहाँ हैं? सानिया ने पूछा। बैठक में, तुम्हारे अब्बू के साथ हैं, वो चम्मच हिलाते हुए बोली। अब्बू ऑफिस नहीं गए आज? उसने पूछा। नहीं, जाने ही वाले थे कि वो आ गए, माँ ने कहा। अच्छा, तुम चलकर चेंज करो, फिर मैं खाना लेकर आती हूँ। सानिया खामोशी से वापस कमरे में आ गई। बड़े कमरे में दस्तरखान पर खाना लगा दिया गया था। अब्बू के साइंसदान दोस्त ने भी उनके साथ ही खाना खाया। वह बहुत पुरमिज़ा आदमी थे, हर बात में मिजाज का कोई ना कोई पहलू निकाल लिया करते थे। बातों के दरमियान उन्होंने बताया था कि वो रावलपिंडी से आए हैं और कराची की सैर करके तकरीबन 10-15 दिन बाद जाने का इरादा था। खाने के कुछ देर बाद उन्होंने जाने के लिए इजाज़त तलब की। मगर यार, तुम रहोगे कहाँ? मेरे ख्याल में यहाँ मेरे अलावा तुम्हारी जान पहचान का यहाँ कोई है भी नहीं, सानिया के वालिद ने कहा। होटल में कमरा ले लूँगा, और कहाँ जाना है, उन्होंने जवाब दिया। ये कैसे हो सकता है भला? मेरे होते हुए तुम होटल में कमरा लो? अब अगर तुमने जाने की बात की तो मैं खफा हो जाऊँगा। और फिर सानिया के वालिद के बेहद इसरार पर डॉक्टर आज़म जाफरी को वहाँ रहना ही पड़ा। उनके सोने का इंतज़ाम बैठक में कर दिया गया था। उस पूरी रात सानिया डॉक्टर आज़म जाफरी को शिकार करने का प्रोग्राम बनाती रही। उसकी निगाहों में बार बार डॉक्टर आज़म का सुर्खो सफ़ेद चेहरा घूम जाता। उनकी गर्दन की तनी हुई मोटी मोटी रगों में गर्दिश करता हुआ खून उसे बेचैन कर चुका था। कई बार उसने बैठक में जाने का इरादा किया, मगर फिर रुक जाती। वह अपनी ख्वाहिश पर बंद बांध लेती, अपनी प्यास का गला घोंट डालती, क्योंकि उसे इल्म था कि अगर माँ बाप को शक हो गया तो वो क्या सोचेंगे। दूसरा, अगर अंकल की लाश उनके घर से उठेगी तो सारा इल्ज़ाम उनके बाप पर आएगा। ये ना हो कि कत्ल के इल्ज़ाम में उसके वालिद को भी जेल जाना पड़े। यही बातें उसके इरादे को मुतज़लज़ल कर रही थी। सारी रात वो इसी बारे में सोचती रही। आखिर सुबह होने से पहले ही उसने जहन में एक प्रोग्राम तरतीब दिया और फिर पुरसुकून होकर सो गई। दूसरे दिन वो कॉलेज से लौटते वक्त रास्ते में एक मेडिकल स्टोर से नींद की गोलियां ले आई थी। रात को उसके वालिद ने सानिया से कहा, सानिया बेटा 2 कप चाय बना दो। अच्छा अब्बू, वो बोली। वो कल ही जान चुकी थी कि आज़म अंकल और अब्बू रात को 9 बजे चाय पीते हैं, क्योंकि कल भी 8 बजे डिनर करने के बाद उन्होंने 9 बजे चाय पी थी। वो खामोशी से किचन में चली आई। नींद की गोलियां उसके हाथ में ही थी। चाय बनाने के बाद उसने प्यालियों में चाय डाली। उसने 3 प्यालियां बनाई थी। उसने तीनों में गोलियां डालकर अच्छी तरह हिलाने के बाद ट्रे में कप रखे। किचन से बाहर निकली तो सामने से माँ आती दिखाई दी। बस अम्मी, चाय, सानिया बोली। अरे मेरे लिए भी बना ली तुमने? माँ मुस्कुराई। हाँ, मैंने सोचा अब एक ही दफ़ा बना तो रही हूँ तो आपके लिए भी बना लूँ, सानिया ट्रे उनके आगे करते हुए बोली। उन्होंने एक एक कप उठा लिया और अपने कमरे में चली आई। बाकी दोनों कप सानिया बैठक में ले आई और सोफ़ों के दरमियान मेज़ पर ट्रे पर रख दिया। अंकल आज़म और उसके वालिद महवे गुफ्तगू थे। अपने कॉलेज के ज़माने की बातें कर रहे थे। वो कुछ देर वहीं खड़ी रही। इस दौरान उसकी निगाहें आज़म अंकल पर जमी रहीं। उनके चेहरे से छलकता हुआ खून सानिया की प्यास में इजाफा कर रहा था। वो खामोशी से देखती रही। उन दोनों ने पीने के लिए चाय के कप उठा लिए तो सानिया मुस्कुराती हुई वापस अपने कमरे में आ गई। कमरे में आकर वो उनके सोने का इंतज़ार करने लगी। बार बार उसकी निगाहें घड़ी की तरफ उठती थी। पूरे 15 मिनट बाद वो कमरे से निकलकर माँ के कमरे की तरफ आई। दरवाजे की दर्ज से उसे माँ बिस्तर पर आंखें बंद किए लेटी नजर आई। फिर वो बैठक की तरफ बढ़ गई। अभी वो दरवाजे के पास पहुंची ही थी कि अंदर से उसके बाप की आवाज़ सुनाई दी। अच्छा आज़म, यार अब बहुत सख्त नींद आने लगी है और मेरा ख्याल है तुम भी अब सोना चाहते हो। हाँ वाकई, आज तो बहुत ज़बरदस्त नींद आ रही है,
आज़म अंकल की आवाज़ सुनाई दी। अच्छा, मैं तो चला। उसके बाप की आवाज़ के साथ ही कदमों की चाप उभरी और सानिया तेज़ी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। वह अपना मंसूबा कामयाब होता देखकर खुश हो गई थी। अब उसे उनके गहरी नींद में जाने का इंतज़ार था। पूरे 1 घंटे बाद वो अपने कमरे से निकली। पहले माँ बाप के कमरे में किसी हॉल से झांका तो वो दोनों सोते दिखाई दिए। वो मुस्कुराती हुई बैठक की तरफ बढ़ी। दरवाजे को उसने हौले से धकेला तो दरवाज़ा खुलता चला गया। अंदर नाइट बल्ब रोशन था, जिसकी धीमी धीमी रोशनी में उसे आज़म जाफरी मसहरी पर करवट लिए लेटे नजर आए। वो दरवाज़ा बंद करके उनकी तरफ बढ़ गई। उनके बिस्तर पर बैठकर उसने हाथ से हौले हौले उनके चेहरे को थपथपाया। वो ये अंदाज़ा करना चाहती थी कि वो पूरी तरह बेहोश हैं या नहीं। वो वाकई मुकम्मल तौर पर बेहोश हो चुके थे। अच्छी तरह इत्मीनान कर लेने के बाद सानिया ने उनको सीधा किया और कॉलर हटाकर गर्दन से मुंह लगा दिया। वो घटाघट खून पीने लगी थी। आधे पौने गिलास के करीब खून पीने के बाद ना चाहते हुए भी उसने मुंह हटा लिया। उसकी प्यास मुकम्मल तौर पर ना बुझी थी, लेकिन वो मजबूर थी। अगर वो प्यास बुझाने बैठ जाती तो फिर उनकी मौत यकीनी हो जाती। खून पीने से और उसे यूं महसूस हुआ जैसे उसे बेतहाशा सुकून मिला हो। सुरूर से उसकी आंखें बंद होने लगी थी। पूरे 2 हफ्ते और 4 दिन बाद उसने खून पिया था। आज़म अंकल के कमरे का दरवाज़ा बंद करने के बाद वो अपने कमरे में आकर लेट गई और कुछ ही देर बाद उसे नींद ने आ लिया। और फिर वो हर रोज़ यही तरीका अपनाने लगी। चाय में नींद की गोलियां मिलाकर वो उन्हें सुला दिया करती और ख़ुद आज़म अंकल का खून पिया करती। 1 हफ्ते के अंदर अंदर आज़म अंकल सदियों के बीमार दिखाई देने लगे। उनका चेहरा पीला जर्द हो गया था, आंखों के गिर्द हल्के पड़ चुके थे। एक दिन सानिया के वालिद ने खाना खाने के दौरान कहा, क्या बात है आज़म, तुम बहुत कमज़ोर होते जा रहे हो दिन ब दिन। मालूम नहीं क्या बात है, बैठे बैठे फ़ौरन उठूं तो सर घूमने लगता है। मैं तो खुद हैरान हो गया हूँ, क्या वजह है? आज़म अंकल परेशानी से बोले। सुबह हॉस्पिटल चलेंगे, अब्बू बोले। मैं ऑफिस से जल्दी आऊँगा, तुम सुबह घूमने मत जाना। बस सुबह सफारी पार्क देखकर परसों वापस पिंडी रवाना हो जाऊँगा, आज़म अंकल बोले। नहीं, रहने दो सफारी पार्क को, सुबह हॉस्पिटल चलना है, अब्बू ने कहा और फिर इधर उधर की बातें करने लगे। सानिया उनकी गुफ्तगू सुनकर परेशान हो चुकी थी, मगर इतना तो उसे इत्मीनान था कि उस पर किसी को शक नहीं होगा। अगले दिन हॉस्पिटल से वापसी पर आज़म अंकल और अब्बू ने बताया कि डॉक्टर ने कहा है कि उनके जिस्म से खून काफ़ी मिकदार में निचोड़ा गया है। दूसरा ये भी कहा है कि ये नींद की गोलियां यहाँ जो इस्तेमाल करते हैं इन्हें बंद कर दें। लेकिन यार, मैं नींद की गोलियां नहीं खाता, मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं? आज़म अंकल बोले। तो फिर रोज़ाना रात को तुम्हें जल्दी नींद क्यों आ जाती है? अब्बू बोले। वो तो तुम्हें भी आती है, उन्होंने जवाब दिया। हाँ, जबकि मैं पहले रात को 11 बजे तक जागा करता था। आजकल न जाने नींद क्यों जल्दी आने लगी है। बस चाय पीते ही यूं लगता है जैसे आंखें खुद ब खुद बंद हो रही हों, अब्बू ने कहा। और आज़म अंकल ने चाय की बात पर बिला इरादा सानिया की तरफ देखा। वह फ़ौरन निगाहें चुरा गई। उसके माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे। वो आहिस्ती से उठी और कमरे से बाहर निकल गई। आज़म अंकल उसे जाता हुआ देखते रहे। वो जानते थे कि वो चाय ही लाया करती है और ज़रूर कोई गड़बड़ उसी की वजह से हुई है, लेकिन खून निचोड़ने वाली बात की तह तक वो अभी भी ना पहुंच सके थे। काफ़ी देर सोचने के बाद वो उस नतीजे पर पहुंचे कि सानिया किसी से मोहब्बत करती है और रात को हमें नींद की गोलियां चाय में मिलाकर देने के बाद वो उससे मिलने जाया करती है। वो इस बात का जिक्र सानिया के वालिद से नहीं करना चाहते थे। वो जानते थे कि एक बेटी के लिए बाप के क्या जज्बात होते हैं, लेकिन अभी तक उन्हें यह मालूम नहीं हो सका था कि उनके जिस्म में खून की मिकदार एकदम कम कैसे हो गई। बहरहाल इस मौजू पर उन्हें ज़्यादा सोचने का मौका न मिला और वो अगले दिन रावलपिंडी रवाना हो गए। उन्होंने सोचा था कि एक ही दफ़ा घर जाकर लेबॉर्ट्री में अपना चेकअप करेंगे, आखिर वो भी एक साइंसदान थे। आज़म जाफरी के जाने के बाद सानिया की फिर वही हालत रहने लगी। हर दम बेकली और सुस्ती छाई रहती। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। शहर की इंतज़ामिया इतनी चौकस हो चुकी थी कि वो घर से बाहर निकलने का ख़तरा मोल ना ले सकती थी। पूरा महीना बीत गया। उसकी बेकरारी को किसी पल
قرار نہ تھا۔ آخر اس نے خطرناک منصوبہ بنایا۔ رات کے وقت دودھ میں اس نے نیند کی گولیاں کافی مقدار میں ملا دی۔ ماں رات کو اسے دودھ دینے آئی۔ اس نے گلاس رکھ لیا۔ ماں سے کہا کہ ابھی پانی پیا ہے، دودھ کچھ دیر بعد پیے گی۔ ماں چلی گئی۔ دودھ اس نے واش روم میں بہا دیا اور ماں باپ کے سونے کا انتظار کرنے لگی۔ پورے 1 گھنٹے بعد وہ ماں باپ کے کمرے کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئی۔ وہ دونوں بے سدھ سو رہے تھے۔ وہ باپ کے پاس آ کر بیٹھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ابو میں مر جاؤں گی اگر میں نے ایسا نہ کیا تو۔ میرے زندہ رہنے کے لیے یہ سب بے حد ضروری ہے۔ وہ روتے ہوئے اپنے سوئے ہوئے باپ سے مخاطب تھی۔ مجھ سے اب صبر نہیں ہوتا، آپ لوگوں کو یہ قربانی دینا ہی ہوگی۔ والدین اولاد کے لیے قربانیاں دیتے ہی ہیں۔ مجھے بہت افسوس ہے ابو۔ وہ بے تحاشا رو رہی تھی۔ اس کے ماں باپ اس کے ارادوں سے بے خبر سوئے ہوئے تھے۔ انہیں معلوم نہ تھا کہ ان کی اکلوتی بیٹی ان کے ساتھ کیا کرنے جا رہی ہے۔ اپنی زندگی بچانے کے لیے وہ ماں باپ کی زندگی لینا چاہتی تھی۔ اور پھر آنسو صاف کر کے اس نے باپ کی گردن سے منہ لگا دیا۔ مناسب مقدار میں خون پینے کے بعد وہ وہاں سے چلی آئی۔ دوسرے دن پھر اس نے ایسا ہی کیا۔ آج بھی وہ بے تحاشا روئی تھی۔ ماں کا خون باپ کے خون کی نسبت اسے زیادہ لذیذ معلوم ہوا تھا، اور پھر یہ تو اس کا معمول بن گیا۔ وہ ایک دن باپ کا خون پیتی تو ایک دن ماں کا۔ وہ دونوں دن بدن بے حد کمزور ہوتے جا رہے تھے۔ ثانیہ ان کی دن بدن گرتی صحت کی وجہ سے بے حد پریشان تھی۔ اس کے ماں اور باپ 1-2 بار ڈاکٹر کے پاس بھی جا چکے تھے۔ انہوں نے بھی خون کی کمی کا بتایا تھا۔ ادھر راولپنڈی میں ڈاکٹر اعظم جعفری نے آتے ہی لیبارٹری کا رخ کیا تھا۔ سب سے پہلے اپنے خون کا تجزیہ کیا، جس سے یہ بات تو ثابت ہو گئی تھی کہ اس نے نیند کی گولیاں استعمال کی ہیں، اور وہ یہ بھی جان چکا تھا کہ ثانیہ ہی چائے میں وہ گولیاں ملا کر اسے دیتی رہی ہے۔ لیکن خون میں کمی کی وجہ پھر بھی اس کی سمجھ میں نہ آ رہی تھی۔ اچانک ایک خیال اس کے ذہن میں کوندے کی طرح لپکا۔ وہ 2 نشان سرخ رنگ کے جو اس کی گردن پر موجود تھے، جسے وہ مچھر کا کاٹا ہوا سمجھ کر نظر انداز کرتا رہا تھا، اس پر غور کرنے اور ان کا تجزیہ کرنے پر اسے علم ہو گیا کہ خون 2 انہی سوراخ نما نشانوں سے نکالا جاتا رہا ہے۔ لیکن کون نکالتا رہا ہے؟ اس سے کسی کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ اس کے خیال میں ثانیہ نے اسے بے ہوشی کی دوا خون نکالنے کے لیے تو نہیں دی ہوگی۔ ہو سکتا ہے جب وہ ان سب کو سلا کر اپنے محبوب سے ملنے جاتی ہو تب اسی دوران کوئی، مگر کون؟ اور وہاں تھا کون؟ اس بات کا کھوج لگانے کے لیے اس نے کراچی ثانیہ کے والد کو فون کیا۔ گرمیوں کی چھٹیاں شروع ہو چکی تھی اور وہ چاہتا تھا کہ وہ تینوں یہ چھٹیاں اس کے پاس ہی گزاریں۔ اس نے انہیں راولپنڈی آنے کی دعوت دی اور اصرار کیا کہ وہ لوگ لازمی 1-2 دن تک راولپنڈی پہنچ جائے۔ جیسے ہی اعظم جعفری کی دعوت ثانیہ کے والدین کو ملی، وہ لوگ پنڈی جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ کراچی میں ان دنوں ویسے بھی موسم بے حد گرم تھا، اور وہ لوگ یہی سوچ کر جا رہے تھے کہ سیر و تفریح بھی ہو جائے گی، اور ہو سکتا ہے کہ آب و ہوا کی تبدیلی کی وجہ سے ان کی گرتی صحت بھی بحال ہو جائے۔ دوسرے دن ہی وہ لوگ ٹرین سے روانہ ہو گئے۔ اگلے ہی دن وہ راولپنڈی اسٹیشن پر پہنچ گئے، جہاں ڈاکٹر اعظم جعفری ان کے استقبال کے لیے موجود تھا۔ جب اعظم جعفری نے اپنے دوست اور اس کی بیوی یعنی ثانیہ کے والدین کو دیکھا تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ وہ دونوں جو خاصے فربہی مائل تھے، اس وقت ناتواں اور پیلے زرد لگ رہے تھے، جیسے یرقان کے مریض ہوں۔ ارے یہ کیا ہوا تمہیں یار؟ اور یہ بھابھی؟ اعظم جعفری نے حیرت سے پوچھا۔ ارے معلوم نہیں یار کیا ہوا ہے، وہی تمہاری والی بیماری ہے، خون کی کمی، ثانیہ کے والد نے سکڑ کر کہا۔ اعظم جعفری نے ثانیہ کی طرف دیکھا، جو خاصی صحت مند اور پہلے کی نسبت زیادہ سرخ و سفید ہو چکی تھی۔ ثانیہ انکل اعظم کو اپنی طرف دیکھتا پا کر فوراً نگاہیں چرا گئی۔ نہ جانے اسے کیوں ڈاکٹر اعظم سے انجانا سا خوف محسوس ہوتا تھا، لیکن ثانیہ کی صحت دیکھ کر ڈاکٹر اعظم بری طرح چونکے، کیونکہ معاملہ کچھ ان کی سمجھ میں آتا جا رہا تھا۔ ان تینوں کو لے کر ڈاکٹر اعظم اپنے چھوٹے سے خوبصورت بنگلے میں آ گئے۔ وہاں اپنی فیملی سے ان کا تعارف کرایا۔ رات کے وقت جب سب سونے کے لیے لیٹ چکے تو ڈاکٹر اعظم ثانیہ کے والد کو اپنی لیبارٹری میں لے آئے۔ ارے واہ، تم نے تو لگتا ہے ساری دنیا کے سائنسی آلات یہیں جمع کر رکھے ہیں، ثانیہ کے والد نے ان کی وسیع لیبارٹری کو دیکھتے ہوئے کہا۔ پھر ڈاکٹر اعظم انہیں مختلف چیزیں دکھانے لگے اور اپنے کام کے متعلق بتانے لگے۔
آخر میں انہوں نے کہا، یار حامد، تمہاری گردن پر ایسے سرخ نشان ہیں؟ انہوں نے اپنی گردن پر موجود نشان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ حامد بولا۔ دراصل جب سے میرے جسم میں خون کم ہونا شروع ہوا ہے تب سے یہ 2 نشان نمودار ہو گئے ہیں، ڈاکٹر اعظم بولے۔ معلوم نہیں، میں نے کبھی غور نہیں کیا۔ دیکھو ذرا، حامد یعنی ثانیہ کے والد بولے۔ ڈاکٹر اعظم نے دیکھا تو ویسے ہی 2 سرخ نشان ان کی گردن پر بھی موجود تھے۔ انہوں نے نشان دیکھ کر ہونٹ بھینچتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ اور نیند کا بھی وہی حال ہے، یعنی جلدی آ جاتی ہے؟ اعظم جعفری نے پوچھا۔ ہاں، نیند تو بہت آتی ہے، حامد نے جواب دیا۔ یقیناً ایسے نشان بھابھی کی گردن پر بھی موجود ہوں گے، اعظم نے فوراً پوچھا۔ معلوم نہیں، حامد نے جواب دیا۔ ویسے تمہارے اور بھابھی کے مقابلے میں ثانیہ کی صحت قابل رشک ہے، اعظم نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے، جوانی میں ہم بھی ایسے ہی ہوا کرتے تھے، اب تو بڑھاپے کی آمد ہے، حامد نے مسکرا کر کہا۔ لیکن بڑھاپے میں اس طرح یکدم تو خون کم نہیں ہو جاتا نا؟ تم یہ سوچو کہ خون کی کمی کی کیا وجہ ہے، اعظم نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا۔ میں کیا کہہ سکتا ہوں اس بارے میں؟ تم ہی کوئی اندازہ لگاؤ، آخر سائنسدان ہو، بڑے نہ صحیح، چھوٹے ہی صحیح، لیکن ہو تو صحیح، اتنا عرصہ آسٹریلیا میں رہ کر آئے ہو، حامد نے اس کا شانہ تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ اندازہ تو مجھے کچھ ہو رہا ہے، اعظم نے پرسوچ لہجے میں کہا۔ کیا؟ حامد نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے کہا۔ بعد میں بتاؤں گا، اعظم نے کہا۔ اگلے دن ڈاکٹر اعظم جعفری ہاسپٹل سے ڈسپوزیبل خون کے 2 پیکٹس لائے۔ خون کے وہ پیکٹس لے کر وہ سیدھے ہال روم میں آئے، جہاں ان کی فیملی اور حامد کی فیملی گپ شپ میں مصروف تھی۔ یہ کیا ہے ڈیڈی؟ ان کے ہاتھ میں خون کے پیکٹ دیکھ کر ان کے بیٹے نے پوچھا۔ خون ہے، ایک تجربے کے لیے چاہیے تھا، انہوں نے جواب دیا، اور پھر لیبارٹری میں آ گئے۔ خون کو فریزر میں رکھنے کے بعد وہ واپس آ گئے۔ ادھر جب سے ثانیہ نے اعظم جعفری کو خون لے کر آتے دیکھا تھا تب سے بے قراری تھی۔ اکٹھے 2 پیکٹس خون کے اس کی ازلی پیاس میں اضافہ کر رہے تھے۔ وہ بے چینی سے رات ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ ڈاکٹر اعظم رات کو سونے سے پہلے لیبارٹری میں آئے اور فریزر کھول کر خون کے پیکٹس کو ایک نظر دیکھنے کے بعد انہوں نے لیبارٹری میں موجود خفیہ خودکار کیمرے آن کر دیے اور اپنے کمرے میں آ کر سو گئے۔ انہیں ثانیہ پر 50% شک تھا، مگر وہ اس شک کو 100% یقین میں تبدیل کرنا چاہتے تھے اور ثبوت تلاش کرنے کے لیے ادھر کیمرہ آن کیا تھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر یہ بات انہوں نے حامد اور بھابھی کو بتائی تو وہ کبھی یقین نہیں کریں گے کہ ان کی بیٹی ایسا کرتی ہے۔ مگر جب انہیں ویڈیو دکھائی جائے گی تو ہو سکتا ہے جیسا میں سوچ رہا ہوں ویسا نہ ہو۔ ایسے ہی سوچ کے تانے بانے بنتے وہ نیند کی آغوش میں چلے گئے۔ رات کے 2 بجے جب ثانیہ نے اطمینان کر لیا کہ سب لوگ سو چکے ہیں تو وہ خاموشی سے کمرے سے باہر آئی اور دروازہ بند کر دیا۔ باہر راہداری میں نائٹ بلب روشن تھا۔ وہ دبے پاؤں چلتی ہوئی بنگلے کی پشت کی جانب واقع لیبارٹری روم کی طرف آ گئی۔ لیبارٹری کے دروازے کے قفل کھولنے کے لیے وہ ماسٹر کی کے طور پر ایک مڑی ہوئی لوہے کی تار بھی اپنے ساتھ لائی تھی، مگر اس کی ضرورت نہ پڑی۔ دروازہ لاک نہیں تھا۔ وہ دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہو گئی۔ اندر اندھیرا تھا۔ سوئچ بورڈ کی تلاش میں اس نے دروازے کے ساتھ والی دیوار کو ہاتھ سے ٹٹولا اور دوسرے ہی لمحے چٹ کی آواز کے ساتھ لیبارٹری روشن ہو گئی۔ اس نے دروازہ اندر سے بند کر دیا۔ خون کہاں رکھا جا سکتا ہے؟ سوچتے ہوئے اس نے ادھر ادھر نظریں دوڑائیں۔ کافی سارے سائنسی آلات اور عجیب و غریب سامان موجود تھا وہاں، مگر خون کی وہ تھیلیاں اسے کہیں دکھائی نہ دی۔ کمرے کے کونے میں فریج رکھا دکھائی دیا۔ وہ فریج کی طرف بڑھی اور اوپر والا خانہ کھولنے پر اس کی آنکھیں چمک اٹھی۔ خون کی دونوں تھیلیاں موجود تھیں۔ اس کو اپنی پیاس پر بند باندھنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس نے ایک نظر بند دروازے کو دیکھا اور پھر خون کی ایک تھیلی فریزر سے نکال لی۔ لیبارٹری میں ہی موجود ایک ٹیبل سے اسے کینچی مل گئی۔ اس نے کینچی کی مدد سے تھیلی کا تھوڑا سا کونا کاٹا اور تھیلی کو منہ لگا لیا۔ گڑپ گڑپ ایک ہی سانس میں وہ آدھی تھیلی پی گئی۔ باقی آدھی تھیلی بھی اس نے فوراً ہی ختم کر ڈالی۔ دوسری تھیلی نکالنے کے لیے اس نے فریج کھولا، لیکن پھر کچھ سوچ کر بند کر دیا۔ یہ تھیلی کل کام آئے گی، آج کے لیے ایک ہی کافی ہے، یہ سوچ کر وہ ہولے ہولے چلتی ہوئی لیبارٹری کے سوئچ بورڈ کی طرف آئی۔ لائٹ آف کرنے کے بعد اس نے باہر نکل کر دروازہ اچھی طرح بند کیا اور واپس اپنے کمرے کی طرف چل دی۔
آج رات اس نے چونکہ پیٹ بھر کر خون پیا تھا، اس وجہ سے بے حد پرسکون نظر آئی۔ اگلے دن ڈاکٹر اعظم جعفری نے ثانیہ کے والد سے کہا، تم اور بھابھی میرے ساتھ آؤ۔ ان دونوں کو لے کر وہ اپنے بیڈ روم میں آئے۔ دروازہ اندر سے بند کرنے کے بعد اس نے ٹی وی آن کیا اور ریموٹ ہاتھ میں پکڑے ان لوگوں کے ساتھ صوفے پر آ کر بیٹھ گئے۔ تینوں کی نگاہیں ٹی وی کی طرف تھی۔ ٹی وی پر لیبارٹری کا منظر نظر آ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی لیبارٹری کا دروازہ کھلتا ہوا دکھائی دیا اور اندر ثانیہ داخل ہوئی۔ حامد اور ان کی بیوی ٹی وی پر اپنی بیٹی کو دیکھ کر چونک گئے۔ یہ کیا؟ ثانیہ کی والدہ حیرت سے بولی۔ خاموشی سے دیکھتے رہیں، اعظم نے جواب دیا۔ ثانیہ نے لیبارٹری کا دروازہ بند کرنے کے بعد سوئچ بورڈ کا بٹن دبا کر لائٹ آن کی اور ادھر ادھر کچھ تلاش کرنے لگی۔ پھر وہ فریج کی طرف آئی۔ فریج کھول کر اس نے اس میں سے ایک پیکٹ خون کا نکالا۔ ارے یہ تو خون ہے جو تم کل لائے تھے، حامد بولے۔ ان کے لہجے میں حیرت ہی حیرت تھی۔ اعظم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ثانیہ نے میز سے کینچی اٹھائی اور تھیلی کاٹنے کے بعد اسے منہ لگا کر خون پینے لگی۔ ثانیہ کی والدہ کے منہ سے ہلکی سی چیخ برآمد ہوئی۔ نہیں، یہ کیا کر رہی ہے؟ حامد بھی پھٹی پھٹی آنکھوں سے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ ثانیہ کے لیبارٹری سے چلے جانے کے سین کے بعد اعظم نے ٹی وی آف کر دیا، لیکن حامد اور اس کی بیوی کی نگاہیں ابھی تک ٹی وی پر مرکوز تھی۔ دیکھ لیا تم نے کہ ہم تینوں کے جسموں میں خون کی کمی کا سبب کیا ہے؟ اعظم جعفری بولے۔ تو کیا ہم لوگوں کا خون بھی؟ نہیں، حامد بولے۔ ہاں میرے دوست، تمہاری بیٹی ویمپائر بن چکی ہے، اور تم جانتے ہو ہم لوگوں کو جلدی نیند کیوں آ جاتی ہے؟ یہی تمہاری بیٹی چائے میں نیند کی گولیاں ملا کر ہمیں سلا دیا کرتی تھی اور پھر مزے سے ہمارا خون چوسا کرتی تھی، اعظم جعفری بولے۔ کراچی میں جس خون پینے والے قاتل کی وجہ سے کونے کونے پر پولیس کھڑی رہتی تھی، وہ تمہاری بیٹی تھی حامد، اعظم جعفری دوبارہ بولے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، میری بیٹی ایسا نہیں کر سکتی، ثانیہ کی والدہ ہذیانی انداز میں بولی۔ اب تو آپ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں، اعظم بولے۔ مجھے پہلے ہی ثانیہ پر شک تھا، مگر میں جانتا تھا کہ اگر میں نے آپ لوگوں کو بتایا تو آپ لوگ کبھی یقین نہیں کریں گے، اس وجہ سے مجھے یہ سب کچھ کرنا پڑا۔ میں خون کی تھیلیاں خاص طور پر اسی لیے لایا تھا اور جان بوجھ کر آپ لوگوں کو دکھانے حال میں آیا تھا تاکہ ثانیہ بھی دیکھ لے۔ اس کے بعد میں نے لیبارٹری میں موجود خفیہ کیمرہ آن کر دیا اور اس کے بعد کا حال آپ کے سامنے ہے، اعظم جعفری نے پوری تفصیل بتائی۔ لیکن ایسا کس طرح ہوا؟ وہ ایسی تو نہ تھی، میری بیٹی تو بالکل ٹھیک تھی، یہ اچانک اسے کون سی بیماری لگ گئی؟ حامد کی بیوی نے روتے ہوئے کہا۔ اس بات کا پتہ چلانے کے لیے کہ وہ ویمپائر کیسے بنی، مجھے اس کے کچھ ٹیسٹ لینا ہوں گے، اعظم جعفری نے سوچ سے بھرے لہجے میں کہا۔ لیکن آپ لوگ یہ بات ابھی ثانیہ کو مت بتائیے گا کہ اس کی اصلیت کا پتہ چل چکا ہے۔ لیکن اگر اسے نہ بتایا گیا تو وہ ٹیسٹ کرانے پر کس طرح تیار ہوگی؟ حامد علی نے کہا۔ اس کے لیے بھی کوئی طریقہ سوچنا ہی ہے۔ ارے ہاں میاں، میری لیبارٹری میں ایک ایسی دوا موجود ہے جو کسی بھی کھانے کی چیز میں ملا دینے سے پیٹ کے درد کا سبب بن سکتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہم لوگ چائے یا دودھ میں ملا کر وہ دوا ثانیہ کو کھلا دیں گے، اور جب اسے پیٹ میں درد کی شکایت ہوگی تو ظاہر ہے پھر علاج کے لیے اس کے ٹیسٹ لوں گا اور پھر حقیقت سامنے آ جائے گی، ڈاکٹر اعظم نے کہا۔ اور پھر ایسا ہی کیا گیا۔ چائے میں وہ دوا ملا کر ثانیہ کو پلا دی گئی اور 10 منٹ بعد ہی اس کے چہرے پر تکلیف کے آثار دکھائی دینے لگے۔ کچھ دیر بعد ہی اس نے ماں سے پیٹ درد کی شکایت کی اور پھر منصوبے کے مطابق ڈاکٹر اعظم جعفری اسے لیبارٹری میں لے گئے۔ وہاں انہوں نے خون کے ٹیسٹ کے علاوہ بھی ثانیہ کے 2-4 ٹیسٹ لیے اور پیٹ درد کی دوا دے کر اسے واپس بھیج دیا اور خود اس کے ٹیسٹوں کی رپورٹ بنانے بیٹھ گئے۔ کچھ دیر بعد انہوں نے انٹرکام کے ذریعے حامد علی اور ان کی اہلیہ کو لیبارٹری میں بلا بھیجا۔ وہ دونوں میاں بیوی حقیقت معلوم کرنے کے لیے بہت بے چین تھے۔ پریشانی نے ان کے زرد چہروں کو مزید زرد کر دیا تھا۔ کیا بنا اعظم، کسی نتیجے پر پہنچے یا نہیں؟ حامد علی نے آتے ہی پوچھا۔ سب سے پہلے تو آپ لوگ یہ بتائیں کہ کیا کبھی ثانیہ کو آپ نے خون کی بوتل لگوائی ہے، بیماری کے دوران یا کسی اور وجہ سے؟ اعظم جعفری میز پر موجود کاغذات سے سر ہٹا کر بولے۔ خون کی بوتل؟ ہاں، ایک بار یہ شدید بیمار ہو گئی تھی، جسم میں خون خطرناک حد تک کم ہو گیا تھا، تب ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے لگائی تھی، حامد علی نے جلدی سے بتایا۔ وہ خون آپ لوگوں نے خود خریدا تھا یا
आज़म जाफरी ने पूछना चाहा। नहीं, दरअसल सानिया का ग्रुप ओ नेगेटिव है, जो कि बकौल डॉक्टर्स लाखों इंसानों में से किसी एक का होता है। हमने बहुत कोशिश की मगर वो खून कहीं दस्तयाब ना हो सका, हामिद अली ने कहा। फिर एक रात सानिया की तबीयत बेहद ख़राब हो गई तो डॉक्टर्स ने खुद ही एक बोतल उसे लगा दी, हामिद अली दोबारा बोले। आज़म जाफरी ने सोचते हुए सर हिलाया। बहरहाल जो भी है, मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि जो खून आपकी बेटी को लगाया गया वो किसी वैम्पायर का था। जी हाँ, किसी खून पीने वाली का। तब से आपकी बेटी की ये हालत हुई है, आज़म जाफरी ने बात ख़त्म करते हुए कहा। और अब ये इतनी वहशी और ख़तरनाक हो चुकी है कि खून के हुसूल के लिए इसने अपने माँ बाप को भी नहीं बख्शा। इसका वजूद इंसानियत के लिए ख़तरा बन चुका है हामिद अली। हामिद अली और उनकी बेगम उस वक्त बेहद नातमा और परेशान लग रहे थे। हलक खुश्क था, होंठों पर पपड़ियाँ जमी हुई थी। क्या क्या उसका इलाज नहीं हो सकता? मेरी तो एक ही औलाद है भाईजान, सानिया की वालिदा रोते हुए बोली। हाँ, इलाज तो हो सकता है मगर उसके ठीक होने के चांसेस बहुत कम हैं, क्योंकि बकौल आपके उसे खून की बोतल लगे 4 महीने होने को आ रहे हैं। अब तक तो उसे वैसे भी खून की आदत पड़ चुकी होगी, आज़म जाफरी बोले। लेकिन अगर वो चाहे तो खुद पर कंट्रोल भी कर सकती है। कैसे कैसे ठीक हो सकती है वो? हामिद अली परेशान लहजे में बोले। अगर उसके जिस्म का सारा खून तब्दील कर दिया जाए तो वो ठीक हो सकती है, आज़म जाफरी बोले। वाकई? हामिद अली ने कहा। हाँ, जिस वैम्पायर का खून सानिया के जिस्म में मुंतकिल किया गया था उसमें यह तासीर थी कि वो खून पीने के लिए पागल हो जाती थी। उसके इख्तियार में नहीं रहता था कि वो अपने आप को रोके। लेकिन अगर उसके जिस्म का सारा खून ही तब्दील कर दिया जाए तो वह तासीर भी ख़त्म हो जाएगी जो उसे खून पीने पर उकसाती है, डॉक्टर आज़म जाफरी ने कहा। फिर क्यों ना उसे फ़ौरन ही अस्पताल में दाखिल करवा दे, हामिद अली ने कहा। अस्पताल में नहीं, वो लोग फिर किसी और चीज़ का खून ना लगा दें, माँ ने ममता भरे चूर लहजे में कहा। ठीक है, मत कराएं अस्पताल में दाखिल, मैं खुद उसका खून तब्दील कर दूंगा, आज़म जाफरी बोले। लेकिन क्या वो तैयार हो जाएगी ये सब करवाने पर? हामिद अली बोले। हम उसे बेहोश कर देंगे और इस दौरान खून की तब्दीली का अमल कर लेंगे, डॉक्टर आज़म ने जवाब दिया। मेरी बेटी ठीक तो हो जाएगी ना? माँ ने दोबारा बेयकीनी से कहा। मैं आपका ये एहसान तमाम उम्र नहीं भूलूंगी भाईजान, सानिया की माँ ने दोनों हाथ जोड़ते हुए आज़म जाफरी से कहा। एहसान कैसा भाभी? सानिया मेरी भी बेटी है ना। आप ऐसा करें कि ये दवा उसे किसी चीज़ में मिलाकर खिला दें। आज़म जाफरी मेज़ की दराज से एक छोटी सी शीशी निकाल कर बोले। वो बेहोश हो जाएगी और फिर हम खून तब्दील करने का काम आज से ही शुरू कर देंगे। सानिया की वालिदा ने शीशी मुट्ठी में दबाई और बाहर निकल गई। अब हमें शहर भर के अस्पतालों से खून जमा करना होगा। करीबी अस्पताल में अभी मैं फ़ोन करके पता कर लेता हूँ। आज़म जाफरी सानिया की वालिदा के जाने के बाद हामिद अली से बोले और फ़ोन का रिसीवर उठाकर नंबर मिलाने लगे, और हामिद अली उन्हें तशक्कुर भरी निगाहों से देख रहे थे। कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।